ओए इन बेगैरत मौलवियों से पूछो, हदीस शरीफ में लिखा है कि मोमिन को गाली देने वाला फासिक है, और जो मौला अली को गाली दे वो कौन है? अगर कोई हरामजादा इस जाते वाला को गाली दे तो उसको क्या कहें? सहाबी कहेंगे, कातिबे वही कहेंगे, हम उसको कहेंगे मरदूद है, लानती किरदार है, अल्लाह की लानत हो उसके ऊपर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वकर्रहा इलैकुमुल कुफ्र वल फुसूक वल इस्यान उलाइका हुमुर राशिदून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बरादराने इस्लाम, आज आपके सामने एक ऐसा बदबख्त, ज़िंदीक, बदज़ुबान और इंतहाई गंदी ज़ुबान, गंदी जहनीत वाला बौला शख्स, बौला आपके सामने पेश करते हैं कि जिसकी ज़ुबान से ना उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा बची हैं, ना अबू बकर सिद्दीक़ बचे हैं, ना उमर फ़ारूक बचे हैं, ना हज़रत अमीर मुआविया बचे हैं, ना अबू सुफ़ियान बचे हैं, ना हज़रत हिंद बची हैं। यानी हुज़ूर के सहाबा इकराम पर ज़ुबान लटकाने वाला मलऊन, ज़िंदीक और मुर्तद शख्स जो उलमा इस्लाम को भी गालियाँ दे रहा है। अब इस बदबख्त का दावा ये है कि ये माज़अल्लाह ये इनका जो नकली वो इमाम आदी है, वो रियाज़ गौर शाही, उसका ये नायब बना हुआ है, और दावा है कि हम बातिन वाले हैं। जिस बदबख्त का ज़ाहिर यहूदियों ईसाइयों जैसा हो, हिंदुओं जैसा हो, उसका बातिन कैसा होगा? अब इस देखें, इस बदबख्त की शक्ल देखें, इसने किस तरह बिगाड़ी हुई है, किस तरह सुन्नत रसूल का इसने मजाक बनाया हुआ है। तो ऐसी शक्ल वाला, ऐसा डिस्को, ऐसा मॉडर्न किस्म का बंदा, क्या उसका कोई बातिन हो सकता है? फिर दावा उसका क्या क्या हो। भाई, जब मोहम्मद रसूलुल्लाह ने अमीर माविया की माँ हिंदा को फतह मक्का के वक्त जब सहूलत के लिए मुनाफिकत पर मबनी उन्होंने इस्लाम कबूल करना चाहा, तो मोहम्मद रसूलुल्लाह ने फरमाया कि तूने इस्लाम कबूल कर लिया है, मैंने तुझे माफ़ कर दिया है, लेकिन उसके बावजूद तू मेरी आंखों के सामने मत आना। ये मैं तो ये समझता हूँ कि हज़रत उस्मान गनी की जो शहादत हुई है उसमें भी इनडायरेक्टली अमीर माविया का हाथ है। अमीर माविया ने जो मौला अली के साथ जंग की, तो उस जंग में जब आमने सामने फौजें खड़ी थी, तो अम्मार बिन यासिर जो था वो अमीर माविया के लश्कर में था। तो उस वक्त जो है मौला अली ने उसको हुजूर का कौल याद कराया अम्मार को कि अम्मार, तुझे याद नहीं है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था कि अम्मार को बागी जमात कत्ल करेगी, तो अम्मार बता क्या अली बागी है? तो अम्मार को जब ये हुजूर की हदीस याद आई तो उसने कहा नहीं, अली बागी जमात वाला नहीं हो सकता। तो वो उसके लश्कर को छोड़ के अली के साथ आके मिल गए। इस हदीस से ये बात साबित हो रही है कि ये अमीर माविया का जो लश्कर था ये बागी था। बागी किससे हुआ था? दीन इस्लाम से, कुरान और सुन्नत से बागी हुआ था। तो जब कुरान और सुन्नत से, दीन इस्लाम से जो बागी हो गया वो तो मुर्तद है। आप उसको साहबी रसूल कह रहे हैं, आशिक़ रसूल कह रहे हैं। बीवी फातिमा के घर को आग लगाना, दरवाजा तोड़ देना, दरवाजे का लंबा कील जिसमें जंग आलूद जो कील था वो बीवी फातिमा के पेट में घुस गया और उसका जहर पूरे वजूद में फैल गया, और उस वक्त आप जो है हमला थी, और फिर उसी जहर के फैलने से आगे जाके 1-2 महीने बाद आपका विसाल हो गया। मौला अली के ऊपर जबरदस्ती करते रहे कि भाई बैत करो, हम उसको अमीरुल मोमिनीन बना रहे हैं, खलीफा बना रहे हैं। तो हज़रत अली ने कहा कि मैं इस मामले में नहीं पढ़ना चाहता, जो तुम्हारा जी चाहता है करो। मन कुन तो मौलाहू फहाज़ा अली मौलाहू। ये बात सुनने के बावजूद भी आपकी जुर्रत कैसे हुई कि मौला अली के अलावा कोई और खलीफा बने? कैसे जुर्रत हुई आपकी? मौलवियों से पूछ रहा हूं, बताओ ना। लेकिन फिर क्या किया? वही किया जो यजीद ने काम किया था। उमर बिन खत्ताब ने क्या किया था कि अबू बकर सिद्दीक को खलीफा बनाना है। सारे मुसलमान जानते हैं कि मौला अली की शान क्या है। अगर मौला अली ने आके तस्लीम नहीं किया इस फैसले को तो हमारी खिलाफत ज्यादा अरसा चलेगी नहीं। लिहाजा कुछ भी करो, वो अली को घर से निकालो ताकि वो हमारी हिमायत का ऐलान करे और बैत करे हमारे हाथ पे। और वो ये भी नहीं करना चाहते थे कि खड़े होकर के बुरा कहें, मुखालिफत करें, ताकि मुसलमानों के अंदर खूनरेज़ी ना हो। लिहाजा उन्होंने क्या फैसला किया कि मैं चुपके अपने घर पे बैठ जाता हूं। वो अपने बंदे भेजे उन्होंने। आखिर में फिर उमर बिन खत्ताब आ गए, कहने लगे अली मैं जानता हूं तुम अंदर बैठे हो, अगर तुम नहीं निकले बाहर तो मैं आग लगा दूंगा। मौला अली नहीं निकले। जब बहुत ज्यादा शोर-गुल हुआ, यहां तक कि वहां खड़े होकर उन्होंने गालियां तक दी। ओए इन बेगैरत मौलवियों से पूछो, हदीस शरीफ में लिखा है कि मोमिन को गाली देने वाला फासिक है, और जो मौला अली को गाली दे वो कौन है? अगर मोमिन को गाली देने वाला फासिक है तो मोमिनों का मौला अली, जिसको मौला मोहम्मद ने बनाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर कोई हरामजादा इस जाते वाला को गाली दे तो उसको क्या कहें? सहाबी कहेंगे, कातिबे वही कहेंगे, हम उसको कहेंगे मरदूद है, लानती किरदार है, अल्लाह की लानत हो उसके ऊपर। गालियां दी, फिर भी दरवाजा नहीं खोला, क्योंकि मौला नहीं चाहते थे कि ये फितना फसाद हो। घर बैठे रहे। फिर उन्होंने जैसे कहा था कि आग लगा देंगे, उन्होंने आग लगा दी घर को, हुजरे को आग लगा दी। किवाड़ में जो कील था, दरवाजे को धक्का दिया उमर बिन खत्ताब ने। दरवाजे को धक्का दिया तो जो किवाड़ के अंदर कील था मोटा, वो बीवी फातिमा के पेट में घुस गया, बड़ा जख्म हो गया, जहर फैल गया। उसी से फिर आपका विसाल हुआ। ये तो बुखारी शरीफ की हदीसों में लिखा हुआ है। उसकी हिमायत में खड़े हो। एक वो है मौलाना इलियास पादरी जो कहता है बेहया बेखता क्या नारा है वो? माविया। वो कहते हैं 400 मस्जिद बनाएंगे। अबे तू 400 टॉयलेट भी बना लो, तब भी उसको जहन्नम से बाहर नहीं निकाल सकते। जो रसूलुल्लाह को, आले रसूल को, बीबी फातिमा को, मौला अली को अजियत पहुंचा रहे हैं, उनके घरों को आग लगा रहे हैं, उनका खून बहा रहे हैं, उनको गालियां दे रहे हैं, शब्बो शतम कर रहे हैं, आप उन लोगों को इतना अफजल व आला समझ रहे हैं। तो ये जो पलीस शख्स है, इसने माज़अल्लाह हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ पर इल्ज़ाम लगाया है, हज़रत उमर फ़ारूक पर इल्ज़ाम लगाया है, जिन्होंने दरवाज़ा जला दिया, उन्होंने खिलाफत छीन ली। और बुखारी शरीफ के अंदर है, हम कहते हैं कि लानतुल्लाह अलल काज़िबीन, अगर हलाली हो तो बुखारी से दिखाओ
اور یہ شخص انتہائی جاہل ہے، اسے تاریخ کا بھی نہیں پتہ. یہ حدیث کی کتابیں تو رہ گئی ایک طرف، اسے تاریخ کا بھی نہیں پتہ. اب یہ کہتے ہیں حضرت عمار حضرت امیر معاویہ کے لشکر کے اندر تھے تو وہاں سے حضرت علی کے لشکر میں آئے. اتنا جاہل شخص ہے. اور پھر کہتا ہے بخاری کے اندر ہے کہ حضرت عمر فاروق نے معاذ اللہ دروازہ جلا دیا سید ہزارہ پاک کا، نعوذ باللہ معاذ اللہ. ہم کہتے ہیں ہاتھ برہانکم ان کنتم صادقین لعنت اللہ الکاذبین. اگر حلالی ہو، سچے ہو تو اس پر بسند صحیح کوئی روایت پیش کرو. بخاری سے نکال کے دیکھو. کذاب دجال، امام بخاری پہ جھوٹ باندھ رہے ہو. جاہل شخص، کذاب شخص، ملعون شخص. تو اس وجہ سے کر کے بخاری سے یہ بکواس نکالو جو تم نے کیا حضرت ابو بکر صدیق حضرت عمر فاروق پر. تم جانتے نہیں ہو یہ کون ہستیاں ہیں؟ والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ وأعد لهم جنات تجری تحت الانہار خالدین فیہا ابدا ذلک الفوز العظیم. یہ وہ ہستیاں ہیں، ان پر بھونکتا ہے. قرآن پاک تو کہتا ہے کہ ان کی اتباع کرنے والے جنت میں جائیں گے، اور تو انہیں غلط جھوٹا کہہ رہا ہے. مولا علی ان کے ساتھ ہے، مولا علی ان کے پیچھے نمازیں پڑھی، ان کی بیعت کی، ان کے نام پر بچوں کے نام رکھے، ابو بکر عمر عثمان نام رکھے. 25 سال تک ان کے پیچھے نمازیں پڑھی. بدبخت تجھے دین کی کیا خبر ہے؟ تو کہتا ہے من کن تو مولا فعلی مولا، من کن تو مولا فعلی مولا کا یہ معنی اگر ہوتا اس پر سب سے پہلے صحابہ اکرام عمل کرتے، مولا علی خود عمل کرواتے. مولا علی نے پوری زندگی کے اندر اس حدیث کو اس ضمن میں پیش کیا ہی نہیں ہے. اگر تیرے پاس دلیل ہے تو لے کے آؤ. تو لہٰذا اس بدبخت نے صحابہ کو گالیاں دے کر رافضیوں کی حمایت حاصل کرنے کی، ان کی ہمدردی حاصل کرنے کی اس بدبخت نے کوشش کی ہے. پھر حضرت ہند پہ جھوٹا الزام لگاتا ہے، رسولہ پہ الزام لگاتا ہے کہ رسولہ نے فرمایا فتح مکہ والے دن کہ تم سامنے نہ آنا. میں کہتا ہوں جھوٹے شخص ثابت کرو، اس روایت کو لاؤ، کدھر ہے یہ؟ اتنا جاہل ہے تو، اور دعویٰ تیرا کیا ہے کہ تو اپنے اس بناوٹی مصنوعی امام مہدی کا تو نائب بنا ہوا ہے. پھر کہتا ہے وہ جو باغی ہو وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ مرتد ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے. اور بدبخت قرآن کہتا ہے کہ جو حقیقی باغی ہے اس سے جنگ جاری رکھو. قرآن کہتا ہے فقاتل التی تبغی حتی تفیء الی امر اللہ، اس سے جنگ جاری رکھو. قرآن یہ کہتا ہے. اگر وہ حقیقی باغی ہوتے تو مولا علی کبھی بھی جنگ بند نہ کرتے. سمجھ آ رہی تجھے کیا خبر دین کی؟ پھر کہتا ہے جی معاذ اللہ علماء اہل سنت کو گالیاں دے کے کہتے ہیں کہ جو گالی دینا فسق ہے، اور جو مولا علی کو گالیاں دے لعنت اللہ الکاذبین. اگر تم حلالی ہو، اگر تیرے پاس کوئی دلیل ہے تو لے کے اس پر. جاہل شخص، جھوٹے کذاب کہ حضرت امیر معاویہ نے گالیاں دلوائیں، ایک بسند صحیح روایت لے کے آؤ. پھر کہتا ہے فاسق. قرآن تو کہتا ہے صحابہ کرام فسق سے بیدار ہیں. وَقَرَّ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ أُولَٰئِكَ الرَّاشِدُونَ. وہ سب راشدون ہیں، ہدایت والے ہیں، ہدایت دینے والے ہیں. تو ان پر زبان لٹکا رہا ہے. کہتا ہے جی عثمان غنی کو معاویہ نے شہید کروایا، لعنت اللہ علی الکاذبین. ثابت کرو اس کو، نہیں تو کہو مجھ پہ اللہ کی لعنت ہو. یا ثابت کرو بسند صحیح روایت لے کو، نہیں تو کہو مجھ پہ اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو. لعنتی شخص. تو یہ اس کی زبان ہے گھٹیا شخص کی کہ اس نے کھلی ننگی گالیاں دی ہیں صحابہ کرام کو. یہ کوئی زندیق مرتد شخص ہے، اور اس خبیث کا دعویٰ کیا ہے؟ ہم روحانیت والے ہیں. تیرے جیسے پر تو رسول اللہ لعنت بھیجتے ہیں. تو کہتا ہے ہمیں رسول اللہ کی بارگاہ میں حاضری نصیب ہے. جو آج بھی ابو بکر عمر رسول اللہ کی بارگاہ میں تشریف فرما ہے تو ان پر بھونک کے رسول اللہ کا قرب حاصل کر سکتا ہے؟ یہ شخص حقیقت میں تو منہ لگانے کے لائق نہیں. نہ اس کا عقیدہ ہے، نہ اس کی شکل ہے، نہ اس کی زبان ہے. لیکن مجبوری یہ تھی کہ اس نے صحابہ کرام کی بے ادبی کی ہے، اور جو مسلمان ہیں ان کو اس بدبخت زندگی کی حقیقت بتلانا ہمارا مقصد تھا. اللہ تعالیٰ ایسے ملعون زندگیوں سے، ملعونوں سے اللہ تعالیٰ ہمارے مسلمان بھائیوں کے ایمان کو محفوظ رکھے.